अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन। अहबाब, परसों दर्स में बात हो रही थी तरजीहात की कि हमें अपनी तरजीहात ठीक रखनी चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ ये प्रॉब्लम है, हम अहम चीज़ों को गैर अहम समझते हैं और गैर अहम चीज़ों को अहम समझते हैं। मैंने चंद मिसालें दी थीं, लेकिन एक मिसाल में और पेश करना चाहता हूँ, और मकसद ये है कि ये मसला आपकी समझ आ जाए, इंशिराख सद्र हो जाए आपको कि वाकई हमें इस पर गौर व फिक्र करना है। हमारे यहाँ महफिल ज़िक्र होती हैं इज्तिमाई तौर पर, तो कई दफ़ा ऐसा हुआ कहीं महफिल ज़िक्र थी तो मुझे दावत दी कि वहाँ आकर दर्स दें। जब वहाँ पहुँचा तो लोग नहीं थे, 1 2 4 आए हुए थे, तो इंतज़ामिया कहने लगी आप शुरू कर दें ना, आप पहले दर्स दे लें, जब बंदे आ जाएंगे तो फिर ज़िक्र करेंगे। जी, अब मैं इस पर बड़ा हैरान हुआ कि इन्हें पता नहीं है कि ज़िक्र जो है वो तन्हाई की इबादत है। अकेला बंदा हो, रात की अंधेरे हों, एक वो हो एक उसका रब हो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसे पसंद करता है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे पसंद फरमाया। हदीस पाक है, मैंने आपको सुनाई है पहले भी बारहा, कि 7 बंदे हैं जिन्हें क़यामत वाले दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने साया रहमत में जगह अता फरमाएगा। उनमें से एक ज़करल्लाह खालियन फफादत ऐना, जिसने तन्हाई में अल्लाह का जिक्र किया और इस तरह मोहब्बत से कि उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। तो मकसद ये है कि जिक्र तन्हाई की इबादत है, तन्हाई में फजीलत है। इज्तिमाई जिक्र करें वो भी एक बहुत बड़ी इबादत है, बहुत बड़ी अजमत है, लेकिन मुकाबलतन तन्हाई में फजीलत है। लेकिन जो दर्स है वो इज्तिमा चाहता है कि जितने ज़्यादा लोग होंगे इतना फ़ायदा ज़्यादा होगा। लेकिन हमारे यहाँ आप पहले दर्स दे लें, जब लोग आ जाएंगे तो फिर हम जिक्र करेंगे। जी, हमारी सोच है, इस सोच को हमें बदलना है। हमें दर्स को वो अहमियत देनी चाहिए। पीक टाइम जो है मजमा का वो दर्स के लिए रखा जाए, वो नात खानी के लिए नहीं, वो जिक्र अज़कार के लिए नहीं, वो तन्हाई की इबादतें हैं। नात खानी नात शरीफ पढ़ रहा है, वो अकेला बैठ के पढ़े, 10 बंदे हों 4 बंदे हों, लेकिन जब दर्स हो तकरीर हो तो जितना मजमा ज़्यादा होगा इतना उसका फ़ायदा ज़्यादा होगा। लेकिन हमारे यहाँ ये बात आम है, ये सिर्फ महफ़िल ज़िक्र तक महदूद नहीं है। हर जुमा को हर बड़ी मस्जिद में ये ज़्यादती होती है, ये गलत तरजीह वहाँ अपनाई जाती है। जब जुमा का टाइम शुरू होता है ना, मस्जिद में जाते हैं, 2-4 बुजुर्ग बैठे होते हैं, तो इमाम साहब आप तकरीर शुरू करें। जी, इमाम साहब तकरीर करते हैं, बंदे 1-1 2-2 आते रहते हैं। जब हाल तकरीबन भरने के करीब हो जाता है, जब भर जाता है, उस वक़्त इमाम साहब आप बस करें, अब हमने पौंडों के ऐलान करने हैं। जी, पीक टाइम वो पाउंड्स के लिए, फलां ने 5 पाउंड दिए हैं, फलां ने 10 पाउंड दिए हैं। और ये मैं उन मसाजिद की बात कर रहा हूँ जिनके अकाउंट्स में करोड़ लाखों पाउंड हैं। उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है कि वो ऐलान करके लोगों को तरगीब दें, लेकिन वो ये करते हैं क्योंकि दीन की अहमियत उनके नज़दीक वो नहीं है जो पाउंडों की अहमियत है। दरस कुरान की, मौलाना साहब की तकरीर की वो अहमियत नहीं है जो पाउंडों की है। यहाँ नहीं होता, और हम कोशिश करते हैं कि पीक टाइम, बेशक हमें ज़रूरत है, हमारी ज़रूरतें पूरी नहीं होती, लेकिन इसके बावजूद हमारी ये गैरत गवारा नहीं करती कि पीक टाइम हम पाउंडों के लिए रख लें और दूसरा टाइम जो है वो दीन के दर्स के लिए। तो ये ख़त्म होना चाहिए सिलसिला। तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि पीक टाइम ये दीन के लिए तरजीह होनी चाहिए, दर्स के लिए होना चाहिए, और जिक्र के लिए तन्हाई जब लोग नहीं हैं, हूँ तो बेहतर है जितने ज़्यादा हूँ, लेकिन अगर मुकाबला आ जाए
کہ ذکر کب کرنا ہے، درس کب دینا ہے، تو پھر جب لوگ نہیں ہیں، تھوڑے ہیں، اس وقت ذکر کیا جائے، اور جب لوگ زیادہ ہوں تو اس وقت درس دیا جائے۔ اب یہاں ایک حدیث پاک مجھے یاد آ رہی ہے، وہ بھی اسی حوالے سے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف لے گئے، وہاں 2 محافل لگی ہوئی تھیں، ایک میں ذکر ہو رہا تھا، دعائیں کر رہے تھے، اور دوسرے میں دین کے مسائل سکھائے جا رہے تھے، درس ہو رہا تھا۔ آپ نے فرمایا کلاہما علی خیر، دونوں بہت اچھی مجلسیں ہیں، لیکن احدہما افضل علی صاحبہ، ایک دوسری سے بہتر ہے۔ یا جہاں مسائل کا درس دیا جا رہا ہے، دین کی بات ہو رہی ہے، وہ ذکر والی سے بہتر ہے۔ اور پھر آپ اس محفل میں تشریف لے گئے جہاں ذکر ہو رہا تھا، اسے شرف بخشا اور فرمایا انما بعثت معلما، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے بھی استاد بنا کے بھیجا ہے، دین کی تبلیغ کرنے کی ڈیوٹی میرے ذمہ لگائی ہے۔ تو یہ فرق ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ترجیح کیا ہے؟ علم، درس قرآن، درس حدیث، درس فقہ، لیکن ہم ترجیح دیتے ہیں ذکر کو۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں ذکر کے خلاف بات کر رہا ہوں، اسے کم تر کہہ رہا ہوں، نہیں، ذکر بہت بڑی عبادت ہے۔ آپ نے قرآن و سنت میں اس کے فضائل پڑھے ہیں، آپ نے سنے ہیں، مجھے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن میں صرف ترجیحات کی بات کر رہا ہوں کہ جب دونوں آمنے سامنے ہوں گی تو اس وقت ترجیح کسے دینی ہے؟ درس کو، مذاکرہ علم کو۔ ایک اور حدیث پاک ابھی ذہن میں آئی ہے، پوری طرح حاضر نہیں ہے، لیکن اس کا مفہوم عرض کر دیتا ہوں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے، حضرت اسرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور آپ کے غلام کے بارے میں بتایا کہ فلاں جو آپ کا غلام بیٹھا نا، وہ اتنے ٹائم کے بعد وہ فوت ہو جائے گا، گھنٹے بعد، 2 گھنٹے بعد اسے بتا دیں۔ تو آپ نے اپنے اس غلام کو بتایا، فرمایا تیرے لیے یہ پیغام آیا ہے کہ تم 2 گھنٹے بعد، 3 گھنٹے بعد، او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم فوت ہو جاؤ گے۔ تو اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آخری وقت ہے، تو میں اس میں کیا کروں کہ میری بخشش ہو جائے؟ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ نفل پڑھو، نفل پڑھنا بہت بڑی عبادت ہے، ذکر کرو، نہیں، فرمایا علم حاصل کرنے میں مشغول ہو جا۔ اگرچہ تو گھنٹے بعد جا رہا ہے، معلوم نہیں یہ علم تمہارے کام آئے گا یا نہیں، لیکن یہ علم بذات خود اتنی بڑی عبادت ہے علم حاصل کرنا کہ علم حاصل کرو، یہ تمہاری بخشش کے لیے کافی ہوگا۔ تو یہ علم کی فضیلت ہے، تو اس لیے ہمیں اس کو سمجھنا چاہیے۔ اور یہ جو ہمارا انداز ہے کہ محافل نعت ہوتی ہیں تو وہاں بھی پیک ٹائم نعت خوان لگے ہوئے ہیں، اور اس سے ابتدا میں جب کوئی نہیں ہوتا تو مولوی صاحب 2-4 انہیں بھگتا لیا، تو یہ بالکل غلط ترجیح ہے، خلاف شریعت ہے، ہمیں اس کو بدلنا ہوگا۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔